रहमान मलिक इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, बराह रास्त आपको दिखाते हैं। मेन जो हमारा व्यू था कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, तो हमने जुडिशल कमीशन नंबर 1 पे रख के भेजा था। नंबर 2 GIT पे लोगों ने नो कॉन्फिडेंस शो किया था, जो कि आज उनकी फैमिली ने भी किया, और उन्हें बहुत से क्वेश्चन फिर मैंने उनसे कहा था कि राइटिंग में दे दें, बोले भी और राइटिंग में दें, तो जो बोले और राइटिंग में दिया वो भी आज कमेटी के रिकॉर्ड का हिस्सा बन चुका है। फेडरल सेक्रेटरी इंटीरियर यहाँ थे, उनके हवाले कर दिया गया कि इस पर अमल किया जाए। जब कमेटी ने फैसला किया और टाइम्स कंस्ट्रेंट, जैसे कि मियाँ साहब ने भी कहा कि एक टाइम लाइन के साथ चलना चाहिए, तो उस टाइम लाइन को हमने दिया है। और आज मैंने एक लेटर और उनके जो मेंबर आए थे उनकी वसासत से, जो इमरान खान साहब उनकी इंटीरियर मिनिस्टर की हैसियत में एक लेटर लिखा है, और मैंने कहा ये कौम की आवाज़ है, जुडिशल कमीशन होना चाहिए, ये कमेटी की आवाज़ है, कमीशन होना चाहिए, ये हाउस की आवाज़ है कि कमीशन होना चाहिए, ये पूरी आवाम की आवाज़ है कि जुडिशल कमीशन होना चाहिए, ये मीडिया की आवाज़ है कि जुडिशल कमीशन होना चाहिए। तो यू मिस्टर प्राइम मिनिस्टर आंसर द कॉल फ्रॉम द नेशन। लिहाजा आज आप इसका जुडिशल कमीशन अनाउंस करें, क्योंकि कानून के मुताबिक इंटीरियर मिनिस्टर इसको अनाउंस कर सकता है और लॉ को कह के ये नोटिफाई कर सकता है। अगर पंजाब गवर्नमेंट करना चाहती तो होगा, इंक्वायरी कमीशन होगी, और ये है जुडिशल कमीशन जो टोटल प्रेरोगेटिव ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट। ये मैटर ऑलरेडी पेंडिंग है कोर्ट के पास, लेकिन कोर्ट ये मना नहीं करेगा कि आपने जुडिशल कमीशन क्यों बना दिया, क्योंकि वो जो गया है वहाँ पर रिलीफ लेने की कंप्लेंट वो ली है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तो इसलिए पेशतर है कि आप खुद इनिशिएटिव लें, नहीं तो आज हाउस में भी दोबारा हम उठाएंगे कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, और ये उनका हक है, क्योंकि कंप्लेनेंट जो कंप्लेंट करता है उसको एड्रेस करना, उसको देखना, उनकी सेटिस्फैक्शन के मुताबिक काम होना चाहिए। इसलिए आज हमने उनको बुलाया, और ये सिर्फ मैं नहीं, सारी पार्टी की लीडरशिप जो है इसमें परेशान है, और ख़ास तौर पे मैं, क्योंकि बिल्कुल अबव पॉलिटिक्स बात कर रहा हूँ, लेकिन मैंने जितने पॉलिटिकल लीडर हैं हमारी पार्टीज़ के, जिसमें हमारे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, आसिफ अली जरदारी साहब हैं, अपने जितने JUE के हैं मौलाना साहब हैं, हमारे इनके जो सिद्दीकी साहब हैं, सबका जो एक बड़ा वाज़िया मौक़िफ़ है इस पर कि इनको इंसाफ मिलना चाहिए। और आज वो लेने भी इंसाफ आए थे पार्लियामेंट से, और इंशाल्लाह हम उनको डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। अगर जुडिशल कमीशन अनाउंस हो जाता है, आधे से ज़्यादा काम हो जाएगा। हमने कमेटी ने फोर्स करके, यानी कि मैं अप्रिशिएट करूंगा, फोर्स का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करूंगा, कि मेरी जब पंजाब के चीफ मिनिस्टर से बात हुई तो उन्होंने फ़ौरन एक्शन लिया और वो लोग जो इसमें इन्वॉल्व थे उनको अरेस्ट किया। तो लिहाजा हम चाहते हैं कि जिस अंदाज से आज हुकूमत के सारे अरकान, आपके सारे के सारे पार्टीज़ के जितने हमारी कमेटी के लोग थे, भरा हुआ था हाल, सब एक ही कंसेंस व्यू के साथ और डिमांड के साथ सामने आए कि देयर शुड बी अ जुडिशल कमीशन। हेंस वी आई कॉल अपॉन, अगर इमरान खान साहब मेरी इस वाली बात सुन रहे हैं तो प्लीज़ कंसिडर, हैव अ स्पेशल मीटिंग टुडे, इशू अ जुडिशल कमीशन टुडे, ताकि आवाम को ये मैसेज आ सके कि ये पार्लियामेंट से उठने वाली आवाज़ और जो कंप्लेनेंट की आवाज़ को, उसको मद्देनजर रखते हुए आप जुडिशल कमीशन बना दें। आप सवाल कर लेंगे। जुडिशल कमीशन का तो आपने कहा, लेकिन कब तक इंतजार करेंगे? देखें जी, इंतजार आज हमने उन्हें लेटर लिख दिया, लेकिन हम 3 दिन और इंतजार करेंगे, नहीं तो हम हाउस में इसको प्रोटेस्ट के तौर पर प्रोटेस्ट करेंगे। सर, साइना साहिवाल में आपका जो है बड़ा अच्छे आपने इकदाम उठाए हैं, शुरू दिन से आप इसके हैं, लेकिन कुछ दिन पहले भी ये लोग आए थे, आपने वजाहत भी दी थी। उस दिन जो है पंजाब पुलिस, क्या वजह थी? हालांकि यही हुआ यार, देखिए मैं वैसे कोई ब्लेम गेम नहीं करता, आज वो आएंगे उनसे पूछ लीजिएगा, हमने कभी उनको नहीं बुलाया। बाहर एक वीडियो भी वायरल हुई है किसी की कन्वर्सेशन की, मैं किसी पे ब्लेम गेम नहीं करता हूँ, मैं उस लेवल पे नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं कैटेगोरिकली कहता हूँ कि मैंने प्रेसर के थ्रू बताया था कि इस कमेटी ने इनको पहले नहीं बुलाया, और मेरी बात उससे पहले उनसे हो चुकी थी। जलील साहब से पूछ ली कि जिस दिन बनाना हुआ हम अपनी गाड़ी भेजेंगे, आपको बुलाएंगे, इसलिए कल उनसे बात करके उनकी कन्वीनियंस के मुताबिक मैंने उनको बुलाया। लिहाजा बहुत सी चीज़ें नेगेटिव जाती हैं, बात यह है कि हमने सब ने एक डायरेक्शन पे जाना, वो डायरेक्शन है इंसाफ इन कंप्लेनेंट्स को, इन फैमिलीज़ को, कानून के मुताबिक। जहाँ मैं कानून की बात कर रहा हूँ वहाँ में ये मत भूलना चाहिए कि अगर 2-4 पुलिस अफसरों से ये गलती हुई है तो हम उनको रद्द नहीं करना चाहिए, जो पाकिस्तान पुलिस के दूसरे लोगों ने जानों को नजराना दिया है या फौज ने नजराना दिया है, इतने अपनी शहादतें दे के FC ने और रेंजर्स ने, हम उनको भी ऑन रिकॉर्ड अप्रिशिएट करेंगे, क्योंकि हम किसी को डिस्करेज भी नहीं करेंगे, लेकिन साथ ही साथ किसी को बेइंसाफी नहीं करने देंगे, कानून की बेहरमती नहीं करने देंगे।
اسلام آباد میں چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے داخلہ رحمان ملک میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ثانیہ ساہیوال سے متعلق کل رپورٹ جمع کرائی تھی. ثانیہ ساہیوال پر ہر دل غمزدہ ہے. ہم نے تحقیقات کر کے رپورٹ ہاؤس میں جمع کرا دی. آج کے ان جس نے سٹیٹمنٹ دی اس کی تفصیل دی جائے اور اس کو ویریفیکیشن کے بعد ان کے خلاف کیا ایکشن ہوا ایک سیپریٹ انکوائری آج آرڈر کر دی. سر ابھی ایک سوال میرا چھوٹا سا ہے کہ ذیشان دہشت گرد بھی تھا. یہ تو آپ نے تسلیم کیا ہے کہ ادارتی جو ہے نااہلی ہوئی ہے, ایک لیپس ہوا ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ کمیٹی کو یہ سفارش کرنی چاہیے کہ پہلے اسٹیپ کے طور پر جو آئی جی پنجاب ہیں, پولیس جو ہے, ان کو جو ہے برطرف کیا جائے, یہ عہدے سے دیکھیں سب سے بڑی پہلے بات یہ کہ دیکھیں سب سے پہلے بات جب انویسٹیگیشن ہو رہی ہوتی ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. اگر آپ میری کمیٹی میں موجود تھے تو میرا پہلا سوال یہ تھا کہ آپ نے ڈکلیئر کیا ہے ذیشان کو ٹیررسٹ. مجھے بتائیں کہ کیا اس کے خلاف کوئی کمپلینٹ تھا, کیا اس کے خلاف کوئی ایف آئی آر تھی, کیا کسی کیس میں وہ ٹرائل میں تھا, کیا اس کو کبھی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت انڈر شیڈول 6 کبھی نوٹس دیا. تو جب یہ چیزیں نہیں ہیں تو آپ پوسٹ تو نہیں کر کے کہہ سکتے یہ ٹیررسٹ ہے. تو اس کی رپورٹ آ جاتی ہے. اگر وہ رپورٹ آتی ہے جس میں وہ نہیں ہوتا تو پھر میں سب سے پہلے سفارش کروں گا فلاں کو ہٹا دو. میں کہہ رہا ہوں کہ دہشت گرد ہونے کے ہو بھی تو اس کو ایسے گولی نہیں ماری جا سکتی. اگر کوئی مجرم ہے جو ملزم ہے اور آپ کے پاس کمپلینٹ ہے, قانون کے مطابق جو ہم نے سیکھا ہے پیر میں گولیاں مارتے ہیں, سینے میں نہیں مارتے, سر میں نہیں مارتے. یہی چیز تو ہے جس نے شک ڈالا مجھے, اور اسی لیے میں نے پہلے دن سو موٹو لیا تھا. اور ابھی میں پہلے عوام کا شکریہ ادا کروں گا, میڈیا کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس کمیٹی نے یا سینٹ نے جو ٹیک اپ کیا میٹر, ہمیں بہت اپریسیشن آ رہی ہے. ہمیں سب کی کوآپریشن چاہیے. ہم انصاف کی طرف جانا چاہتے ہیں اور آئندہ یہ بھی انشور کریں گے کہ ایسا کوئی واقعہ ریپلیکیٹ نہ ہو. ہم قانون ایسا دیں گے, ایسا قانون لائیں گے, انیکٹمنٹ ہوگا. اس پارلیمنٹ بلڈنگ میں جہاں آپ کھڑے ہیں ہمارا کام قانون بنانا ہے. قانون ایسا دیں جو کہ رول آف لا لائے. جب رول آف لا آ جائے گا تو ایسی واقعات خود بہت ختم ہو جائے. صرف ایک منٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج کا یہ جو کمیٹی کا عمل ہے متقع طور پر ہمارے چیئرمین انٹیریئر کمیٹی رحمان ملک صاحب نے جو آج انسٹرکشنز پاس آن کی ہیں, ساری کمیٹی متفقہ طور پر اس پر ان کے ساتھ ہے. دوسری بات, یہ جو ساہیوال کا واقعہ ہے یہ اس بات کا شاخصانہ ہے کہ جب ہم کہتے تھے کہ سندھ میں اور پنجاب میں پولیس پولیٹیسائز ہے, کون اس بات سے انکار کر سکتا ہے کہ ٹائیگرز نہیں پالے گئے, تھنڈر اسکواڈ نہیں بنائے گئے, پولیس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا گیا. یہ وہی پولیس ہے جو آج اس طرح کے کام کر رہی ہے. اور اس جو یہ آج کی حکومت ہے, ہماری یہی گزارش ہے جیسا کہ لا منسٹر خود کہہ چکے ہیں کہ جوڈیشنل کمیشن بن سکتا ہے قانون کے مطابق. امیڈیٹلی پرائم منسٹر صاحب, جیسا کہ چیئرمین صاحب نے کہا ہے, جتنی جلدی ہو, ساری قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے. ایسا نہ ہو کہ یہ واقعہ بھی جے آئی ٹی کے پیچھے پڑ کے, جیسے بے نظیر کا واقعہ جو ہے, شہید بے نظیر بھٹو کا واقعہ آج تک حل نہیں ہو سکا, کسی کو صحیح محرکات سامنے نہ آئے, یہ واقعہ بھی اسی طرف چلا جائے. Final, I would like to call upon personally to the Prime Minister of Pakistan, Mr. Imran Khan, please pay attention, give your ears to this Top issue. priority. And top priority, and please make sure that within 24 hours you announce the commission to investigate this matter. Thank you very much. Thank you. سر یہ وکٹم فیملی کو جو جس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ تھریٹس مل رہے ہیں, آج میں نے ان سے پوچھ لیا کوئی تھریٹ ملنے کا نہیں ہے, اور میں نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ کو تھریٹ ہیں تو ہمیں بتائیں, ہم پولیس کے دیں گے. تھینک یو. Thank you, sir. Thank you. ثانیہ ساہیوال سے متعلق کل رپورٹ جمع کرائی تھی. اور آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں پی پی رہنما رحمان ملک میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. اور دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ مرتضی وہاب سندھ اسمبلی کے باہر